पैगंबर ताला द मेराज पशपवांदे तोहफा रावड़ी, गिफ्ट रावड़ी, हदिया रावड़ी। अम्मी आयशा जमामोर अस्तामोर रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाई पैगंबर बदशबी बिस्तरे बांधे नो जब कुजशुम मा बखत कतल चे पैगंबर सशवे दे पैगंबर बदशबी पत्यारा के पनी मशपा के एदन गंजवाना तो उदप्रोते पहाड़ टेम बांधे बा जमा पैगंबर पसजदा के बा अल्लाह तप्रो तो ओ पजबे दा कलिमातु उम्मती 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 उम्मती। पैगंबर ब जमा वस्ता नुम बे गस्त नो हागे टेम किम द हजरत मूसा अलैहि सलाम मखता चिकला दा खबर राले जे 50 मुंजुन दी नो हजरत मूसा अलैहि सलाम वर्ते हुई जे बनी इसराइल खुद व मुंजुन नशु कोले और स्ता उम्मत ब 50 मुंजुन गई। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ब्या वापस ब्या रागे ब्या वापस किस्सा मुख्तसर मुंजुन सूल रालो मुंजुन सूल रालो पिंजोला तदे द पार पैगंबर गम करे दे तले दे वापस अल्लाह था पिंजो मुंजुना सूल रालो पिंजोला उस दल त नुक्ता दर को आम नुक्ता कम जमा परुंद शेख सेब नवरेदा नन अगस्त तासुल दर कम और ब्या बदरते यो दो खबरी पनी का बांधेव कम स्तासु वखुम कीमती दी और माता मखित प्रोग्रामातुम प्रात दी ब्या बस्तासु नज़ इजाजत वाखलम दलत चिकम नुक्तदा दलत नुक्तदा दा चेरा वली अल्लाह त पता नवा चिदा उम्मत 50 मुंजुना निशी कोले अल्लाह अल्लामुल गुयूब दिकना अल्लाह तदा पता नवा चे जमा द दुआनो जहानो दा सरदार महबूब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीबा पशपगम आसमान बांधे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सर मिलावीगी हजरत मूसा वर तदावी और दीबा म्याब मात वापस राजी त 50 मुंजुन न कमीगी कमीगी पिंजो त मुंजुन त बरारसी वली अल्लाह तदा पता न बस दनकबन खल्क हुआ है अल्लाह तहाग वक्तुम पतवा कम वक्त तो द मोर पखेट केवे बल्कि द मोर खेटे तरा गले नवे अल्लाह त दाम पता दा और अल्लाह त दाम पता दा च तो बद दी दुनिया ना हाग दुनिया त कलवे अल्लाह तो पता द कना अल्लाह अल्लामुल गुयूब दे अल्लाह तो वलिदा पता न वा अल्लाह तो पता वा जे पैगंबर बिया दोबारा वापस राजी दशपगम आसमान खो सो वजह सवा हाग नुक्ते चे परुन मुंग त शेख सेब राकड़ी दी नंजता त दरकम विद्व वजुहात दल तसवी दो वजी अगर याद के दो नुक्ते यो खुदा चिद्दी उम्मत ता चित 50 तुन मंजुन पिंजशी नुदीत बद शुक्र कोलो मुकमिलोश दीत बद शुक्र कोलो विला इन शकरतुम लअजीदन्नकुम शुक्र ढेर घट नेमत कम खलक च शुक्र न कई अगी खुद को शे कई कम जवानान च शुक्र न कई अगी जान तदा स्पेले मख की और जान च दिन तबाह व बर्बाद की नो अल्लाह हुए चिता पैगंबर पतलो रातलो के दा अल्लाह दा पतवा हो अल्लाह ब्या बार बार पैगंबर लमुकवर गोला चिदा पैगंबर जमा ख्वात राशि लड़शी ब्याराशी वजह सवा यो वजह दावची द शुक्र मुका उम्मत तमिलोश यो वजह सवा यादे के द शुक्र मुका उम्मत तमिलोश और बला वजह चिजो द महबूब ब्याराशी और यो पेर ब्याराशी ओ यो पेर ब्याराशी और दा महबूब माता गुरी और जो दतगोरब शायर वही मीना पतलो रातलो ज्यातीगी शायरा दनकबन जवाना तो बदचा पा इश्क बदावे खुजमा अल्लाह चिदा मंजर बयान को नु चिज़ा के मंजर तो गोरम नु जबे पैगंबर सवजदा तो वापस लाड़े प्यारा ले प्यालाड़े प्यारा ले प्यालाड़े प्यारा ले जवाब मिलावीगी मीना पतलो रातलो बांधे ज्यातीगी
مینا پتلو راتلو باندې زیاتی. او تاسو کې به اکثر د رکشې ډرایوران ناستي نو مخکې ورپسې څه ده کړی د اردو اشعار به درته زه ویم د پښتو دا شعر به راته مخکې تاسو وایې مخکې ورپسې څه دي کله راځه کله به زه درځم کله راځه کله به زه درځم. د پښتو شعر تا ووی د اردو به درته زه وویم غمګین شعر هغې کې مګر چې سبق پروت دی څنګه په دې شعر کې سبق دی. دا خو ټرک ډرایور په ټرک لیکلي رکشې والا په رکشه لیکلي سوزوکي والا په سوزوکي لیکلي خو زه درته ویم تو به اوس ته ګورې او زه چې کله هغې منظر ته وګورم د معراج شپه ته نو ما ته جواب ملاویږي چې پیغمبر ولې روان دی بیا ولې روان دی ولې الله ته پته نه وسو خو الله یې راغواړي او بار بار یې راغواړي ولې چې مینه پتلو راتلو باندې زیاتیږي. हमें अपनों ने मारा गैरों में कहां दम था हमें अपनों ने मारा गैरों में कहां दम था. چاته چې د دې ترجمه نه راځي نو وخت مختصر دی تاسو کې کم ډرایور مرګري ناستي دغې نه سبا تپوس وکړي چې د دې شعر څه مقصد خو دې کې ډېر غټ سبق پروت دی په دې کې ډېر غټ سبق پروت دی. خلق وی دا میں جان دے دا میں جانا دے دا میں جانے جانا دے او دا میں محب دے دا میں عاشق دے او دا میں دوست دے او دا میں یار دے. زدر تویم د نقبن خلق زمانہ تپوسو کے اللہ ماتا ملک کھولے دے اللہ ماتا ملک کھولے دے. وفا پچا کی نشتے وفا کشتے نو صرف پا اللہ کی دا او دا اللہ نبات پا مورا پلار کی دا د مور پلار د وفا نه بعد بل وفا نشتے نہ منم. ذکر وی ہمیں اپنوں نے مارا غیروں میں کہاں دم تھا ورپسې سوئی تاسو مو آئے زدر تغیم تاسو خپل دغه پورا کړی دی. میری کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی بہت کم تھا دا ہو چې کله